बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 4 अगस्त 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। हम आपके लिए चंद बड़ी खबरें लाए हैं। पहली खबर ये है जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हस्ब ज़ाब्ता फॉरवर्ड ब्लॉक का वजूद अमल में आ चुका है और उसकी सरबराही सेनेटर तला महमूद को दी गई है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कितने सेनेटर मजीद और कितने जो पार्लियामेंटेरियन हैं वो साथ जाएंगे सेनेटर तलहा महमूद के, ये स्टोरी हम आपके सामने रखते हैं। ना नून लीग के लिए कोई जगह है, ना पीपल्स पार्टी के लिए कोई जगह है, और सारी की सारी जो नून लीग है इस टाइम दाता दरबार देगों के ऊपर बैठी है। उनकी वीडियोस वायरल हैं जी। इसके अलावा रात अलीमा खान जी केपी से मियांवाली पहुंची है। 46 सिर्फ मिनट दिए गए थे मियांवाली की अवाम को और उन्होंने कमाल कर दिया है। लेकिन उससे पहले पूरी रात अलीमा खान डेरा इसमाइल खान रही है, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने उससे मुलाकात नहीं की। लगता यह है कि अली अमीन और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो तल्लुकात थे अब शायद ही दोबारा वो बहाल हो पाए। इसके अलावा हम आपको बताएंगे जी, सेनेटर मुश्ताक अहमद पर दहशतगर्दी की FIR कटी है। सलाम है पाकिस्तान के जजों को कि पूरी दुनिया और फलस्तीनियों के लिए अमन का पैगाम ले जाने वाला पाकिस्तान में दहशतगर्दी की दफात का सामना कर रहा है। और इरम अकमल नामी एक और खातून है जो इमरान खान पर अपनी जान निछावर कर चुकी है। कुर्बान जाऊं इमरान खान तुझ पर और तेरे फॉलोअर्स पर कि कुल तादाद 13 हो गई है। 9 मई वाले मर रहे हैं, कब्र में जा रहे हैं, लेकिन इमरान खान तेरा साथ नहीं छोड़ रहे। कौन गिराएगा तुझे? ये हो ही नहीं सकता कि कोई तुझे गिराए। आने वाला वक्त ही सिर्फ तुम्हारा है। तो सबसे पहले जी हम आपको इस्लामाबाद लेकर चलते हैं। इस्लामाबाद इंतहाई जबरदस्त खबरों की जद में है जी। पहली जो सबसे बड़ी खबर यह है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में नकब लगा दिया गया है और इस नकब की जो सरबराही है वो सेनेटर तलहा महमूद के हाथ में आई है। कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मोहसिन नकवी की जमात का उसने साथ देने का ऐलान कर दिया है। उसने पीपल्स पार्टी पर भी तनकीद की। कहने का मकसद यह है कि कल वो हरकतें जो सिंध हाउस में तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट की गई थी, यहीं इमरान खान की हुकूमत और अदम एतमाद को गिराने के लिए आज इन्हीं के खिलाफ हो रही हैं। वक्त एक दूसरे को, और वक्त जो है वो बार बार जी बुलाता रहता है लेकिन कोई सुनता नहीं है। यही सबसे बड़ी बदनसीबी है पाकिस्तान की, पाकिस्तान के सियासतदानों की। और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसके लिए गुंजाइश बिल्कुल ही कम है। और लगता यह है कि ये जो सेनेटर्स हैं इसकी एक बड़ी तादाद जो है ये सेनेटर तला महमूद के साथ उन्होंने अंडरस्टैंडिंग कर ली है। और सिंध में जी, सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है उसको जो मरियम नवाज की तर्ज पर है उसको घर भेजा जा सकता है। और इस रेफरेंडम में जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है, जो हमारे जराए हमें कंफर्म कर रहे हैं, वो ये है कि पाकिस्तान का फौजी जनरल आसिम मुनीर जी इन दोनों हुकूमतों को खत्म करने के बाद, यानी नून लीग की हुकूमत को खत्म करने के बाद और पीपल्स पार्टी की हुकूमत को खत्म करने के बाद, जहां सूबों की तकसीम का रेफरेंडम में सवाल होगा, वहीं एक अबूरी सेटअप के बारे में पाकिस्तानियों से सवाल किया जाएगा कि ये हम सेटअप बना रहे हैं जिसमें कोई गवर्नर नहीं होगा, कोई सदर मुमलिकत नहीं होगा, एक निगरान सेटअप होगा। फिर उसके कुछ जो खदोखाल हैं वो बयान किए जाएंगे और उनसे हाँ और ना में सवाल और जवाब लिए जाएंगे। फिर पाकिस्तान की वफाकी आईनी अदालत उन पर ठप्पा लगा देगी। ये है इस मुल्क की सबसे बड़ी बदनसीबी। और पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका ये प्लान, अब ये प्लानिंग जो है ये किस तरह कामयाब होती है ये तो मेरा रब भी जानता है। लेकिन सरेदस्त खबर ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के लिए कब्रें तैयार कर ली गई हैं। अब कौन किस तरह कब्र में उतारा जाएगा ये तो आने वाला वक्त फैसला करेगा। लेकिन ये जो अगस्त है ये कसम उठा के कह रहा है कि जो पाकिस्तान के दो खानदान है, जरदारी और शरीफ खानदान, ये पाकिस्तान इनकी सियासत से आजाद होने जा रहा है। अगर किसी को यकीन ना आए तो आज 4 अगस्त है, दाता दरबार का आज मेला है, आज उसका आखिरी रोज है, उर्स मुबारक भी है। तो पूरी की पूरी जो नून लीग है, इसहाक डार से लेकर बिलाल यासीन तक, तमाम के तमाम ये लोग दाता दरबार में लंगर तकसीम कर रहे हैं। अल्लाह की शान देखिए कि जो इसहाक डार है वो भी जी बिरयानी और नान तकसीम कर रहा था, उधर पाकिस्तान का खजाना लूट रहा है और इधर बुजुर्ग जो औलियाए कराम हैं उनकी जो मिजारों पर इन्होंने ये जगह भी संभाली हुई है।
پتہ نہیں ان لوگوں کا کیا بنے گا، لیکن وقت طے ہے کہ جو سورج ہے اس نے ضرور ڈوبنا ہے اور نئی صبح ضرور طلوع ہونی ہے۔ نئی جو طلوع ہونے والی صبح ہے یہ عمران خان کی ہے۔ کل آپ دیکھنا پورا پنجاب آپ کو بند نظر آئے گا، کے پی آپ کو ایک انتہا کا ایک قیامت خیز جو ہے وہ جلسہ نظر آئے گا۔ اس جلسے میں ہم آپ کو ایڈوانس بتا رہے ہیں پورے کا پورا جو ایک نقشہ ہے آنے والے وقت کا، اور جو حکمت عملی ہے وہ بیان کی جائے گی کہ کس طرح اس رجیم سے، جب اس رجیم کو ہم کہتے ہیں تو نہ پیپلز پارٹی ہے نہ نون لیگ ہے، رجیم سے مطلب پاکستان کا فوجی جنرل عاصم منیر ہے، پاکستان تحریک انصاف اس سے ٹکرائے گی اور ایسے ٹکرائے گی کہ دیکھنے والے دیکھتے رہ جائیں گے، اور پاکستان میں ایک عجیب سما کل کے بعد آپ کو نظر آئے گا۔ 7 تاریخ کو پاکستان مکمل طور پر بند ہونے جا رہا ہے، یہ جماعت اسلامی کرنے جا رہی ہے، اور جماعت اسلامی نے میرے خیال میں اگر تھوڑی بہت بھی سیاسی بصیرت ہو تو انہوں نے پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر کشمیر میں انتخابات میں حصہ لیا۔ اس تمام تر دھاندلی کے باوجود کتنی دھاندلی ہوئی کہ الجزیرہ تک کہہ رہا ہے، یاد رکھیے الجزیرہ 2 ملکوں میں اس ٹائم بین ہے، ایک اسرائیل میں جہاں پر اسرائیل کہتا ہے کہ یہ غلط رپورٹنگ کرتا ہے، اور دوسرا ملک پاکستان ہے جو کہتا ہے کہ انہوں نے کشمیر میں غلط رپورٹنگ کی، یعنی اسرائیل، تل ابیب اور اسلام آباد، یہ دونوں جو کیپٹلز ہیں یہاں پر الجزیرہ بندش میں ہے۔ تو جماعت اسلامی یہ صرف دیکھ لے، جماعت اسلامی صرف یہ دیکھ لے کہ ان کو آزاد کشمیر کے الیکشن میں وعدوں کے مطابق ملا کیا، نہ پہلے نمبر پر، نہ دوسرے پر، نہ تیسرے، اور علیم خان سے بھی آگے اور ایک سیٹ بھی نہیں جیت پائے۔ تو جماعت اسلامی کو شاید اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پیغام آ جائے، ہدایت آ جائے، اور وہ اس کشتی میں سوار ہو جائے جس کشتی کو وہ چھوڑ کر دوسرے پتن پر کھڑے ہیں۔ آگے ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں پاکستان میں سینیٹر مشتاق ہے، المیہ دیکھیے اس پاکستان کا، وہ آدمی جو فلسطینیوں کے لیے خوراک لے کر نکلتا ہے، پوری دنیا اس کو ساتھ لے کے چلتی ہے، ایک شریف النفس انسان ہے سینیٹر مشتاق، فلسطین کے بچوں کو خوراک دینے والا، آج پاکستان کی عدالتوں میں دہشت گردی کی ایف آئی آروں کا سامنا کر رہا ہے، اور پاکستان کے جج اس کا ریمانڈ دے رہے ہیں۔ کیا ہے، پولیس والوں کی وردی پھاڑی ہے، بڑا زبردست قسم کا پاکستان میں ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے، ریاست کے مخالف اس نے گالیاں دی ہیں۔ اگر سینیٹر مشتاق جیسے لوگ بھی اس ملک میں دہشت گرد ہیں تو پھر یہ جو بم پھوڑ رہے ہیں ان کے خلاف بھی یہی دفعات لگائی جا رہی ہیں۔ تو پاکستان کے ججوں کا ایک اجتماعی جنازہ ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف تنخواہ کی حد تک رہ گئے ہیں۔ بصورت دیگر ہم نہیں سمجھتے تھے کہ یہ جو سینیٹر مشتاق ہے، کل جب ڈپٹی جج کے سامنے ان کو پیش کیا گیا ہتھکڑیاں لگا کر، تو وہ کم از کم یہ تو پوچھتے یار سامنے آیا کون کھڑا ہے۔ جب اس قسم کے لوگ بھی پاکستان کی جیلوں میں اور تھانوں میں ذلیل ہو کے غداری کے مقدمات کا سامنا کریں گے تو پھر فاتح کون پڑے؟ فاتح پڑھنے سے یاد آیا، ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں ایک بڑی خبر کی طرف۔ علیمہ خان، کمال دیکھیے یار اس عورت کا، عمران خان کی بہن ہے، عمران خان کی جو روح ہے اس عورت کے اندر ہے، بالکل اس کی بہن ہے گھس گئی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ 2 دنوں میں 16 ڈسٹرکٹس میں وہ اپنی پریزنس کو شو کرتی ہے، اور جو عوام ہے وہ تو اس کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہی ہے کیونکہ وہ عمران خان کی بہن جو ہوئی۔ لیکن سب سے بڑی جو اس میں سے خبر نکل کے آئی ہے وہ آتی ہے 3 اگست کو۔ 3 اگست کو علیمہ خان پہنچتی ہے ڈیرہ اسمیل خان۔ ڈیرہ اسمیل خان وہ جگہ ہے جہاں پر عمران خان نے خصوصی محبت کی ہے، اور علی امین گنڈا پور جو ہے، گنڈا پور خاندان جو ہے، یہ ساری زندگی مولانا فضل الرحمان کے اگینسٹ سیاست کرتے رہے۔ لیکن ہمارا جو آبائی ڈسٹرکٹ وہ میاں والی ہے، میاں والی سے جو ڈیرہ اسمیر خان کا فاصلہ ہے وہ تقریباً 40 سے 45 کلومیٹر اونلی، موٹر سائیکل پہ سفر ہم طے کرتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ علیمہ خان وہاں پر جب پہنچتی ہے ساری رات وہ وہاں پر رہتی ہے، لیکن علی امین گنڈا پور اس سے ملاقات کرنے کے لیے نہیں جاتا۔ اب المیہ دیکھیے، اسی شہر میں اسی لیڈر کی بہن، اگر اس نے آپ لوگوں کو نہیں بلایا تو یار آپ لوگ چلے جاتے، بہن ہے نا، بھائیوں اور بہنوں میں کون سے تکلفات ہوتے ہیں؟ میری بہن یا آپ کی ماں بہن
آپ سے ناراض ہو یا کچھ بھی ہو, وہ آپ کے علاقے میں بیٹھی ہو, تو آپ تو سر کے بل چلے جائیں گے کہ بھائی آپ ہزار مجھ سے ناراض ہوں, میرا گھر حاضر ہے. اگر آپ یہ چیز کہہ دیتے تو آپ کا امیج جو ہے وہ آسمان کو چھو لیتا. اور جو واٹس ایپ گروپ ہیں وہ طرح طرح کے الزام لگا رہے ہیں, لیکن یہ جو الزامات ہیں کہ علی امین نے لوگوں کو علیمہ خان کے استقبال سے روکا, بلیو می, ہم نے ڈیرہ اسمیل خان کے 5 آدمیوں سے یہ کنفرم کرنے کی کوشش کی کہ کیا واقعی ایسا ہوا ہے. ان 5 میں سے کسی نے بھی آزادانہ طور پر اس کی تصدیق نہیں کی. تو جب تصدیق نہیں کی تو ہم اتنا بڑا الزام نہیں لگا سکتے. لیکن باوجود اس کے کہ وہ 24 گھنٹے ڈیرہ اسمیل خان میں رہی, علی امین گنڈا پور یا اس کے کسی بھی خاندان کے فرد نے علیمہ خان سے ملاقات نہیں کی, اور نہ ہی وہ استقبال کرنے والوں میں شامل تھا باوجود اس شہر میں موجود ہونے کے. تو اس سے یہ بات طے ہو گئی کہ حضور وہ شخص جس نے مولانا فضل الرحمان کے مقابلے میں آپ کو کھڑا کیا, وہ مولانا فضل الرحمان جو مولانا مادودی سے لے کر عمران خان کا جو پریزنٹ دور جا رہا ہے, وہاں تک اس کے مقابلے میں مسرت شاہین تو الیکشن لڑ سکتی تھی. مسرت شاہین کون تھی؟ یہ ایک پشتو فلم کی ایکٹریس تھی. اس کا یہ جو کریکٹر ہے, پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو اس کے مخالفین ہے جی, وہ مولانا فضل الرحمان کے اگینسٹ اس کو میدان میں اتارتے تھے, اور وہ صرف اور صرف پوسٹرز کی حد تک لطیفے بنانے کے لیے وہ مولانا کو تنگ کرتی تھی. یعنی کہ لڑنے کو جو اصل مقابلہ ہوتا تھا وہ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا تھا. اس جگہ پر آ کر عمران خان نے علی امین گنڈا پور اور گنڈا پور خاندان کے دیگر افراد کو نہ صرف سپورٹ کیا بلکہ مولانا فضل الرحمان کی جو سیاست ہے ڈیرہ اسمیل خان سے ختم کر دی. اور اس نیکیوں کا یہ جو صلہ دیا ہے انہوں نے, کمال کا دیا ہے. ہر آدمی اپنا نفع اور گھاٹا خود اٹھاتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میں کسی کو برباد نہیں کرتا, جو بھی برباد ہوا اپنے ہاتھوں سے ہوا. اور یہ جو اپنے ہاتھ ہیں جی, لگتا یہ ہے کہ جو گنڈا پور خاندان ہے اس نے اپنی قبر تیار کر لی ہے. آگے جی, کل کمال ہے, جو علیمہ خان کی ٹیم ہے جی, انہوں نے صرف 46 منٹ پہلے, یہ جو ہم آپ سے بات کر رہے ہیں, میاں والی آمد کل ہوئی ہے علیمہ خان کی. میاں والی جو ڈسٹرکٹ کا جو ہیڈ ہے جی علی اکبر خان, ہم نے اس سے بات کی تو اس نے کہا کہ 46 منٹ پہلے ہمیں میسج کنوے کیا جاتا ہے کہ علیمہ خان پنجاب آ رہی ہے, اور اس 46 منٹوں میں جتنا ہو سکتا تھا ہم نے وہ میسج سوشل میڈیا کے ذریعے سے سرکولیٹ کیا. اور جو علیمہ خان کی ٹیم تھی وہ سمجھ آتی ہے جی, اگر وہ صبح کی کہہ دیتے, اناؤنسمنٹ کر دیتے, تو پھر چشمہ کے مقام پر, کندیاں ہمارا اپنا شہر جی, کندیاں کے مقام پر ایک ہی پل ہے, وہ پل ہے جی 50 فٹ 60 فٹ چوڑا تقریباً. اس پل کو بند کرنے کے لیے صرف ایک کنٹینر کافی ہے. اگر وہ آمنے سامنے لگا دیتے, علیمہ خان کبھی میاں والی داخل بھی نہ ہوتی, کیونکہ صرف ایک راستہ ہے ڈیرہ اسمیل خان سے داخل ہونے کے لیے. تو ان کی یہ حکمت عملی تھی کہ وہ پہاڑ پر آ کر انہوں نے اس کا ارادہ ہے میاں والی انٹری کا, اس کو انہوں نے بین رکھا. لیکن جیسے ہی 46 منٹ کے اس پروگرام میں, یاد رکھیے, ہسٹری لکھی جائے گی اور داد دینی پڑے گی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو, میاں والی کے لوگوں کو, کہ وہ شام کو 6:30-7 بجے کے قریب میاں والی میں داخل ہوتی ہے. اور پھر عوام کا ایک سمندر جی, عوام کا ایک سمندر, پورے پنجاب پولیس کے جو نزدیک ترین ڈسٹرکٹس ہیں ان کی اضافی نفری منگوا لی جاتی ہے. اور پولیس جو ہے ہزار کوشش کرنے کے, آنسو گیس انہوں نے پھینکی جی, ڈنڈا انہوں نے چلایا, 150 کے قریب لوگوں کو انہوں نے گرفتار کیا. جی ہاں, 150 لوگوں کے قریب انہوں نے گرفتار کیا. اور جگہ جگہ پر علیمہ خان کو شہر میں داخل ہونے سے روکا گیا, اور شہر میں داخل ہونے سے پولیس نے بڑی کامیابی کے ساتھ ان کو روکا. وہ نہیں جا پائی, وہ اپنے والد کی قبر پر جانا چاہتی تھی. لیکن یہ ظالم حکومت ہے, ان کو کیا پتا کہ جو مشرقی روایات ہیں کیا ہوتی ہیں. لیکن جو پہلا شو تھا میاں والی کا 2 سے 2.5 گھنٹے کے درمیان, کمال جی, لوگوں کا ایک جم غفیر تھا. اور سلام ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو کہ بغیر کسی مومنٹم کے انہوں نے مومنٹم کو کریٹ کر دیا. تو تحریک انصاف میاں والی کو مکمل شاباش ہیں. اس کے بعد 40 کے قریب جو پنجاب پولیس کی گاڑیاں ہیں, ان گاڑیوں میں علیمہ خان کو پنجاب بدر کر دیا جاتا ہے. وہ رات کو پھر
चली जाती है केपी, और अब केपी से जी आज क्योंकि दिन है इमरान खान से मुलाकात का, तो वहां पर वो पहुंच जाती हैं। अल्लाह इसके हौसले को, अल्लाह इसकी जो कुर्बानी है, इसकी जो एफर्ट है, उसको जरूर कामयाब करेगा मेरा रब, और हमारी हमारी मेरा रब उनकी दुआओं को कबूल करेगा। हमारी दुआएं उनके बिल्कुल साथ हैं, और कमाल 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 है इमरान खान की मोहब्बत करने वालों पर। ये जी एक लड़की है, औरत है, उसका नाम है इरम अकमल। ये 9 मई के मुकदमात में इमरान खान के साथ ये इल्जामात का सामना कर रही थी। पाकिस्तान की जजों ने, जुडिशरी ने 3 सालों में उसको इंसाफ नहीं दिया। जी हाँ, इंसाफ न दे सके, और वो अल्लाह ताला के हजूर चली गई। ये 9 मई का इल्जाम लेकर जो बंदा कब्र में उतर रहा है, उनकी तादाद हो गई है ये 13। कुर्बान इमरान खान तुझ पे। सुनते थे कभी किताबों में कि किसी पॉलिटिकल लीडर के इश्क में, उसकी मोहब्बत में, उसके नजरिए के साथ, उसकी उससे कमिटमेंट जो की गई थी, उसके साथ लोग अपनी जान कुर्बान कर देते हैं, अपने बच्चे कुर्बान कर देते हैं। सल्यूट है अरशद कुंदी का आपको, आपके घर वालों को, कि आपने जुल्म बर्दाश्त किया, जबर बर्दाश्त किया, अपने घर को बर्बाद कर लिया, लेकिन आप लोग इस जालिम निजाम के सामने नहीं झुके। आपने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, वगरना वो बदबख्त और छोटे लोग भी थे जिनकी तरबियत में कुछ नुकास थे कि उन्होंने इमरान खान की टिकट लेकर इमरान खान से बेवफाई की, अदम एतमाद में पैसे लेकर इस्टेब्लिशमेंट की राह ली, और आज फिर भी कितने जो सियासतदान हैं जिन पे इमरान खान ने एहसान किए थे, उन्होंने दिहाड़ियां भी लगाई और इमरान खान को छोड़ दिया। लेकिन वो वर्कर जो अपने पैसों पर अपने माँ बाप और अपने बच्चे कुर्बान करके आज कब्रों में उतर रहे हैं, तो आंखों में आंसू लिए उनकी मगफरत के लिए दुआ भी करते हैं। और फिर इमरान खान पे रश्क भी आता है कि इमरान खान, न तेरे जैसा कोई सियासी लीडर पाकिस्तान को दोबारा नसीब होगा, ना कोई और आएगा, ये हमारा ईमान है, और इंशाअल्लाह तेरा वक्त आने वाला है। ये निजाम तेरे बगैर कोई नहीं गिरा सकता। तेरी जो रियाजत है, वो रियाजत इंशाअल्लाह पाकिस्तानियों को सुरखरू करेगी। तो ये है जी पाकिस्तान के वो हालात वाकयात। कल इंशाअल्लाह अज़ीम बहुत बड़ा दिन है। कल पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जगह जगह से एहतजाज करने जा रही है। हर डिस्ट्रिक्ट में, हर तहसील में एहतजाज होगा। मियांवाली में जी बतखैर चौक पर रखा गया है, डिस्ट्रिक्ट लिया में फाटक चौक रखी गई है, बखर में जी मेन चौक रखी गई है। ये जो मंडी टाउन से मुलक्का इलाके हैं वहां पर हो रहा, जंग में जी ये भी मेन डिस्ट्रिक्ट में एहतजाज है। अटक में भी रखा गया है, बहावलपुर, जहां जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, एक पूरी की पूरी लिस्ट हमें दी गई है। और ये मैसेज दिया गया है कि कोई आदमी अपने डिस्ट्रिक्ट से बाहर, यानी कि लाहौर वाले। आखिर में अल्लाह ताला के हजूर दुआ करते हैं, ऐ मेरे अल्लाह, तू हमारी शाहरग के करीब है, तू हमारी हालत को तो देख, तू देख भी रहा है, तू हमारी मुश्किलात को कम करने की मुकम्मल ताकत रखता है। है अल्लाह, हम मानते हैं हम पक्के नमाजी नहीं हैं, हम कोई परहेजगार भी खास नहीं हैं, है अल्लाह, लेकिन फिर भी हमारा ईमान ये है, हम तेरा दर छोड़ के किसी और दर पर नहीं जा सकते। ऐ मेरे अल्लाह, हम सब कुछ गवारा कर सकते हैं, लेकिन तेरे अलावा किसी और दर के ऊपर नहीं बैठेंगे। तो ऐ अल्लाह, हमारी इस हालत को तू इतना तो देख, हमारी दुआ में तू कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कोई बीमार है, किसी की ग्रोथ सही नहीं हो रही। अल्लाह, हम बाजार में जाते हैं, हमें केमिकल ज्यादा दूध दे देते हैं। अल्लाह, हम पुलिस स्टेशन जाते हैं, हमें वहां पे ठुड्डे मारते हैं। अल्लाह, हम अदालतों में जाते हैं, हमारे जज हमें इंसाफ नहीं देते। अल्लाह, हम एहतजाज करते हैं, हमारे ऊपर दहशतगर्दी की FIR दर्ज हो जाती हैं। अल्लाह, हम हॉस्पिटल जाते हैं, वहां पे डॉक्टर हमें मारते हैं। अल्लाह, हम प्राइवेट जाते हैं, वहां पे लेबॉर्टरियों वाले लूट लेते हैं। अल्लाह, हम शाम को फ्रूट लेने जाते हैं कि कुछ थोड़ी सी जिस्म में हरारत पैदा हो, वो हमें जेली लाइट लगाकर हमें 2 नंबर फ्रूट दे देते हैं। अल्लाह, जब हम घर में आते हैं हमें बत्ती नहीं होती। अल्लाह, जब बत्ती आती है तो हमारा इतना बिल आ जाता है कि रात को नींद नहीं आती। ऐ मेरे अल्लाह, जब हम बीमार होते हैं तो हमें दवाइयां 2 नंबर मिलती हैं। ऐ मेरे अल्लाह, जब हम आटा खरीदने जाते हैं हमारा आटा 2 नंबर होता है। ऐ मेरे अल्लाह, हमारे बच्चे स्कूल पढ़ने जाते हैं, वो प्राइवेट स्कूलों की तरफ भेज देते हैं। हमारे पास तो पैसे भी नहीं है। अल्लाह, हमारे अपने मकान भी नहीं है, अक्सरियत हम लोग किराए के मकानों में रहते हैं। तू हमारी मदद को आ जा, ऐ अल्लाह, हमारी मदद को आ जा।
हमारी मस्जिदें वीरान पड़ी हैं, हम नाम के मुसलमान रह गए। ऐ अल्लाह हमें अपनी तरफ आने की तौफीक तो दे, तेरा वादा है। ऐ अल्लाह अगर तू कुफार मक्का के दिल में इस्लाम की रोशनी डाल सकता है तो हमारे दिल में भी डालना। ऐ अल्लाह हम तैयार हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ तेरी तेरी रहमत चाहिए। ऐ अल्लाह हम अपनी रहमत के तुफैल हमें अपनी तरफ बुला ले। ऐ अल्लाह हम इस हालत में कैसे तेरा सामना करेंगे अगर हम मर भी गए। ऐ मेरे अल्लाह हमारी बच्चियों के नसीब अच्छे फरमा। ऐ अल्लाह जगह जगह पर दरिंदे बैठे हैं मेरा अल्लाह, जो मेरी बच्चियों को खाने के लिए तैयार बैठे हैं। हमारी बेटियां जब बाजार में जाती हैं वो उनको घूरते हैं, वो चौक में गुजरती हैं वो उनको घूरते हैं, वो मोटरसाइकिल पे बैठती हैं, बस स्टैंड पे जाती हैं, ऐ अल्लाह उसको घूरते हैं। और कुछ भी ना हो इनके बस में, ऐ अल्लाह मेरी बेटियों के ऊपर ये वैसे ही तोहमत लगा देते हैं। एक शरीफजादी जो स्कूल कॉलेज जाती है मेरा अल्लाह, ये उसको बदनाम करके रख देते हैं। तो तू तू हमारी इज्जतों की हिफाजत फरमा, बेशक तेरे अलावा हमारा कोई नहीं है। ऐ अल्लाह हमारी बच्चियों के नसीब अच्छे कर, हमारे बच्चों के नसीब अच्छे कर। अल्लाह बड़ी बेरोजगारी है, वालिदैन थक गए हैं सारी उम्र पढ़ा पढ़ा के, अब बच्चे उनके सामने बड़े होकर वो बूढ़े होने के करीब आए हैं लेकिन रिस्क नहीं है। है अल्लाह तो फिर हमें कोई नेक साले हुक्मरान अता फरमा, जो हजरत उमर फारूक की तरह कहे कि मेरे ताजरों नफा ज्यादा कमाओ लेकिन मेरे लोगों को सुकून दो। ऐ मेरे अल्लाह रहम फरमा, इन जालिम हुक्मरानों से हमारी निजात दिला, हमारी बच्चियों को सलामत रख, उनके जो रिश्ते हैं अल्लाह वो करवा दे। बहुत बड़ा दर्द है बेटियों वालों का। ऐ अल्लाह हम पे राजी हो जा, अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू।